बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज मंगल के दिन किसी भी वक्त ये दुआएं पढ़ो, रिस्क, हाजत, बीमारी, हर किस्म की परेशानी खत्म हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप अल्लाह ताला की रजा के तलबगार हैं, आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपसे राजी हो जाए और आपकी झोलियां रिस्क से भर जाए, आपके मुश्किलात हल हो जाए, तो आप इन दुआओं को आज मंगल के दिन एक मर्तबा पढ़े, खुद भी पढ़े और दूसरों को भी इसके बारे बताए। इंशाअल्लाह इन दुआओं की बरकत से अल्लाह पाक आपकी हाजतों को पूरा फरमाएगा, नेक आमाल की तौफीक नसीब होगी, अल्लाह की रजा हासिल होगी और इसके साथ साथ जिंदगी में सुकून और खुशहाली भी आएगी। तो आइए दोस्तों, दुआएं समात फरमाइए जो आपने आज मंगल के दिन पढ़नी है। अगर मुमकिन हो तो ये दुआएं मेरे साथ एक मर्तबा पढ़े। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या अज़ीज़ु या जब्बारु या मुतकब्बिर, ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल फत्ताहिल अलीम, अस्तगफिरुल्लाह, या रहीम या रहमान, या जारुल मुस्तजिरीन, या वलियल मुमिनीन, या साहिब कुल्लि गरीब, ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल हलीमुल करीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल अज़ीज़िल गनी, ला इलाहा इल्लल्लाहु हुवर रज़्ज़ाक़ु या अल्लाह, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वरहमनी सुब्हानल गनीय्यिल अज़ीम, या मुसब्बिबल अस्बाब सुब्हानल हय्यिल्लज़ी ला यमूत, रब्बिग़फ़िरली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा ग़यरुक, सुब्हानल अलीय्यिल आला, सुब्हानहु व तआला, सुब्हानल काइमिद दाइम, सुब्हानल हय्यिल क़य्यूम, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वरहमनी फल्लाहु ख़ैरुन ख़ाफ़िज़न व हुवा अरहमुर राहिमीन, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न त्वय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन, रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर, अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, गफ़्फ़ारुज़्ज़ुनूबि व सत्तारुल ग़ुयूबि व अतूबु इलैहि, सुब्हान रब्बिल आलमीन, सुब्हानल जब्बारिल मुतकब्बिर, रब्बि इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरि फ़क़ीर, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, या वहाबु हबली मिन नेमतिद दुनिया वल आखिरह इन्नका अंतल वहाब, अल्लाहु लतीफ़ुम बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशाअु व हुवल क़वियुल अज़ीज़, या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु ला यमूतु, या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंता, या ज़ल जलालि वल इकराम, या अरहमर राहिमीन, ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम, सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्अलुका मौजिबाति रहमतिका व अज़ाइम मग़फ़िरतिका वल गनीमति मिन कुल्लि बिर्रि वस्सलामा, मिन कुल्लि इस्म ला तदअ ली ज़ंबन
ذنب إلا غفرته ولا هم إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم دل مارك مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. رب أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرجا صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني. سبحان العلي العظيم. يا مسبب الأسباب سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم. أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وأملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار الغيوب وأتوب إليه. سبحان رب العالمين. سبحان الجبار المتكبر. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل اسم. لا تدع لي ذنب إلا غفرته ولا هم إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم دل مارق مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. رب أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرجا صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيम। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, इस दुआ को ज़रूर पढ़ लीजिएगा और मज़ीद इस तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल वज़ाइफ उम्मीद की किरण को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि अल्लाह पाक के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। शुक्रिया।